स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहेंगे। जंग से अहम खबर शामिल करेंगे। सेम नाले पर बना पुल टूट गया है। पुल टूटने से पानी बस्तियों में दाखिल होने लगा है। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गई हैं। पुल टूटने से बस्तियों का शहर से जमीनी राबता मुनक़ता हो गया है। पुल टूट गया है, इंतजामिया को खबर तक ना हो सकी। आबादियों के मकीन इमदाद के मुंतजर नजर आते हैं। जंग से आपको अपडेट कर रहे हैं। सेम नाले पर बना पुल टूट गया है। पुल टूटने से पानी बस्तियों में दाखिल होने लगा है। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गई हैं। पुल टूटने से बस्तियों का शहर से जमीनी राबता मुनक़ता हो गया है। पुल टूट चुका है और इंतजामिया को खबर तक ना हो सकी है। अहम खबर है जिसे आपको आगाह कर रहे हैं। सेम नाले पर बना पुल टूट गया है। पुल टूटने से पानी बस्तियों में दाखिल होने लगा है। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। पुल टूटने से बस्तियों का शहर से जमीनी राबता मुनक़ता हो गया है और मकीन जो हैं वो इमदाद के मुंतजर नजर आ रहे हैं, लेकिन इंतजामिया अभी तक वहां नहीं पहुंची है। मुबशिर हसन नकवी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मुबशिर, बताइएगा कितनी देर हो गई है इस पुल को टूटे हुए और इंतजामिया में से कोई यहां पहुंचा है या नहीं? शुमाली समेत मुतअद्दिद बस्तियां ऐसी हैं जो पानी में डूबने का जिनको खदशा है, लेकिन जंग इंतजामिया का कोई भी शख्स यहाँ पर नहीं पहुंचा है, कोई भी एहलकार यहाँ पर नहीं पहुंचा है जो पानी को रोक सके कि पानी बस्तियों में दाखिल ना हो सके। तकरीबन 6 घंटे पहले जो है वो सेम नाले पर बना पुल जो है वो टूटा था और उस पुल का पानी जो है वो बस्तियों में दाखिल होना शुरू हुआ। ताहम करीबी जो इलाका था वहाँ पर गंदम की फसल को काश किया गया था, जानवरों के लिए चारा काश किया गया था। वो तमाम तर चारा और गंदम की फसलें जो है वो पानी की में आ गई हैं। हजारों एकड़ रकबे पर फसलें काश की गई हैं। अब इन फसलों के खराब होने का भी खदशा पैदा हो गया है। यहाँ पर जो लोग मौजूद थे उनका ये कहना है कि अरसा दराज से इंतजामिया को वो आगाह कर रहे हैं, दरखास्तें कर रहे हैं। MP-MNA को उन्होंने दरखास्तें की कि जो ज़मीनी राब्ते के लिए पुल बनाया गया है, इस पुल को जो तामीर किया जाए ताकि इनकी मुश्किलात कम हो सकें, लेकिन सब ने वोट लिए, किसी ने इस तरफ ध्यान ना दिया और नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि आखिरकार आज ये पुल ज़मीन बोस हो गया। यहाँ पर इस वक्त भी मुकामी अफराद मौजूद हैं, उनके साथ बच्चे मौजूद हैं। वो इंतहाई परेशान दिखाई दे रहे हैं क्योंकि पानी जो है वो तेजी से जो है वो किनारे तोड़कर बस्तियों की तरफ दाखिल हो रहा है। अगर इस पर बर वक्त नोटिस ना लिया गया तो सुबह तक ये बस्तियां जो है वो ज़ेर आब आ सकती हैं। इस हवाले से मुकामी अफराद मौजूद, उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। आप बताइएगा कि आपने मुतअद्दिद बार MP-MNA को दरखास्त की, डिप्टी कमिश्नर को दरखास्त की, किसी ने ना सुनी और आखिरकार आज ये पुल टूट गया है, क्या कहना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। असी चक शुमाली दे रहने वाले हैं। ये आबादी हाजी खान मिमर वाली सदी है। इस दे विच साडी जिहड़ी पुल है, असी MP-MNA DCO DPO सारिਆਂ ਨੂੰ खबर है कि पुल टूटी हुई है। असी एक छोटा जिहा खुद रस्ता तैयार किया है अपना, वो रस्ता भी आज साडा टूट गया है। साडे बच्चे परेशान हैं। अगर साडा कोई बच्चा बीमार हो जाए, साडे कोल कोई रस्ता नहीं है कि असी अपने बच्चे नूं शहर च दवाई लैके देवीए। ते लिहाजा जिहड़ी साडियां फसलां हन तकरीबन 2-3 मुरब्बे फसलां दे साडे तबाह हो गए, जिन्हां दे उत्ते असां मेहनत की। 6 महीने की साडी साल की फसल है, 6 महीने से उन्होंने उत्ते मेहनत करके ले आंदी है कि ये फसल साडी तैयार हो, साडे बच्चे खासन। वो फसल साडी सारी डुब गई है। अगे साडे अपने मकानां दा हुण खतरा है कि पानी ना रोकिया जाए तो साडे मकान डुबदे न जेहड़े असी पाए हुए। लेकिन लिहाजा मेहरबानी करो, असी सारिਆਂ ਨੂੰ खबर दी है कि साडा कोई इमदाद करो, कोई साडा मसला हल करो। कोई साडे नेड़े नहीं आया। वोट लवन कान सारे आ जाते हैं, लेकिन इस टाइम कोई नेड़े नहीं आया साडे। ना कोई MPA आया, ना MNA आया, ना DPO, ना DCO, कोई चीज नहीं साढ़े को आंदी पाई। मेहरबानी करो। ये पानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कटाव भी कर रहा है, पानी इस तरफ आएगा। पानी को रोकने का हल क्या है? पानी के रोकने का हल तो यह है कि साडा ये रास्ता है ना, या पुल है जो टूटी है, ये बजे तो फिर साडा पानी रास्ता रोकने का है। पानी इतना है कि जोर नाल कटाई, जितना साडा रास्ता बना हुआ है वो ही कटाई हो गया है। ते बाकी साडी नुकसान इतना कर गया है कि क्या बताएं तुम्हें। अच्छा, बिल्कुल इंतहाई परेशान दिखाई दे रहे हैं, मुश्किलात का शिकार दिखाई दे रहे हैं। असर आप बताइएगा, आपका भी इधर ही घर है, पानी तो आहिस्ता आहिस्ता आपके घरों की तरफ आ रहा है, क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। हम तो यही कहेंगे कि कोई इंतजामिया, कोई MNA, कोई MPA वगैरह कोई हमारी बात सुने कि ये जो हमारा रास्ता है ये जहाँ से वो कंडक्ट करता है वो भी ख़त्म हो गया है। उससे फसल भी ज़्यादा तबाह होगी। बांध टूटने से तकरीबन गंदम की फसल जो पूरा साल की एक फसल होती है वो भी ख़त्म हो गई है। तकरीबन 100 एकड़ के करीब है वो, तो उसमें सब्जियां भी हैं, गंदम की फसल भी है। हमारी तो ये सर रिक्वेस्ट है, कोई MP है, कोई MNA, कोई इंतज़ामिया, DCO साहब, DPO साहब, कोई भी आए, कोई हमारी कोई हेल्प के लिए
یہ بن جو ہے وہ ٹوٹا ہوا اس کا کوئی انتظام کریں، یہ پانی کے روکنے کا کوئی انتظام کریں، پل کے لیے کوئی انتظام کریں۔ تقریباً 3-4 آدمی وہ پہلے بھی اس پانی میں 2 بچے ڈوبے ہیں، وہ فوت ہو گئے تھے، 1-2 بھائی ڈوبے ہیں، وہ تو بچ گئے ہیں کیونکہ بڑے تھے وہ نکل گئے ہیں، بچے 2-3 ڈوب گئے ہیں۔ تو مہربانی کر کے ماضی میں بھی یہ پل جو ہے وہ حادثات کا سبب بھی بن چکا ہے، اس کے باوجود انتظامیہ نے کوئی نوٹس نہیں لیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، مبشر حسن نقوی ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ اسی معاملے پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جھنگ شاہد جویا۔ شاہد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ بتائیے گا کہ کافی دیر ہو گئی ہے اس پل کو ٹوٹے ہوئے، انتظامیہ کیوں نہیں پہنچی ابھی تک؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ ایک تو میں یہ بتا دوں کہ یہ جو ہمارا سیوریج کا نالا ہے، اس سے انڈسٹریل ویسٹ جو فیصل آباد سے آتا ہے وہ ہمارے چناب میں جو ہے نا یہ جا کے گرتا ہے، چناب ریور میں۔ یہ جو جس نالے کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ نالا 2-2.5 سال پہلے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بنایا تھا۔ شاہد صاحب آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، آپ لائن پر ہیں ہمارے ساتھ؟ شاہد جویا ہمارے ساتھ لائن پر ابھی نہیں ہیں، جیسے ہی ان سے دوبارہ رابطہ ہوتا ہے ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ سیم نالے پر بنا پل ٹوٹ گیا ہے، پل ٹوٹنے سے پانی بستیوں میں داخل ہونے لگا ہے۔ شاہد جویا سے رابطہ ہمارا جو ہے وہ بحال ہوا ہے۔ شاہد صاحب، جس طرح آپ نے کہا ہے کہ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بنوایا تھا، ٹھیک ہے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بنوایا تھا، اس وقت وہ مشکل میں ہے، اس وقت انہیں آپ کی ضرورت ہے، انتظامیہ کا وہاں جانا بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ جی میں یہی بتا رہا تھا کہ یہ جو پل ہے بیسیکلی یہ ہمارا ایک سیوریج نالا ہے جو انڈسٹریل ویسٹ فیصل آباد سے آتا ہے، وہ چناب ریور میں جا کے گرتا ہے۔ اس کے اوپر جو ہمارا پراپر پل ہے جو جھنگ سٹی کو ہمارے چون بھروانا اور باقی ایریا سے کنیکٹ کرتا ہے، وہ مین سرگوزا روڈ کے اوپر بنا ہوا ہے، بلکہ اس کی ہم نے رینوویشن کرا کے اس کو پچھلے سال ہی ریپیئر کروایا تھا۔ یہ جس نالے کی آپ بات کرتے ہیں، یہ ساتھ جو ہمارا جھنگ سٹی کا ایریا ہے اس کے ساتھ جو بستیاں ہیں اس میں لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت جھنگ سٹی میں آنے کے لیے بجائے وہ دور کا فاصلہ طے کر کے سرگودا روڈ والے بند کو یوز کریں، برج کو یوز کریں، انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت یہ بنایا ہوا تھا۔ اب اس کے ٹوٹنے سے ایک تو یہ نہیں ہے کہ وہ جو سیوریج کا پانی ہے وہ دیہاتوں میں داخل ہو جائے گا، وہ تو ظاہر ہے اپنے فلو کے ساتھ ریور کی طرف جا رہا ہے، البتہ لوگوں کو شہر میں آنے کے لیے ڈیفینیٹلی دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس میں ہمارے نوٹس میں یہ بات آ گئی ہے، ہم نے ہائی وے والوں کو کہہ دیا ہے، انشاءاللہ وہ کل ہی وہاں جا کے لوگوں کی آمد و رفت کو بحال کر دیں گے۔ جی بہت شکریہ شاہد جویا، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جھنگ ہمارے ساتھ موجود تھے آپ کا، اور مبشر حسن نقوی آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا شکریہ۔ چنیوٹ پولیس کا اہم کارنامہ، پولیس نے 4 ماہ کے بچے پر FIR درج کر دی ہے۔ ننھے بچے حسنین شہزاد کی ضمانت کے لیے والد احاطہ عدالت میں پہنچ گیا۔ پولیس نے بچے پر پنجاب ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کی خلاف ورزی پر مقدمہ درج کیا۔ DPO بلال ظفر کا معاملے پر نوٹس، SP انویسٹیگیشن کو انکوائری کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ چنیوٹ پولیس کا کارنامہ ہے، پولیس نے 4 ماہ کے بچے پر FIR درج کر دی ہے۔ ننھے بچے حسنین شہزاد کی ضمانت کے لیے والد احاطہ عدالت پہنچ گیا۔ پولیس نے بچے پر پنجاب ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کی خلاف ورزی پر مقدمہ درج کیا۔ DPO بلال ظفر کا معاملے پر نوٹس، SP انویسٹیگیشن کو انکوائری کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ گلبرگ کالونی میں 9 سربازوں نے نوجوان کو موبائل فون اور نقدی سے محروم کر دیا۔ ملزمان کی نوجوان کو ورغلانے کی فوٹیج سٹی 41 کو موصول ہو گئی۔ ملزمان کو گاڑی میں فرار ہوتے دیکھا بھی جا سکتا ہے۔ متاثرہ نوجوان نے قانونی کارروائی کے لیے درخواست تھانہ گلبرگ کالونی میں جمع کروا دی ہے۔ تھانہ گلبرگ ہے جہاں پر 9 سربازوں نے نوجوان کو موبائل فون اور نقدی سے محروم کر دیا ہے۔ ملزمان کی نوجوان کو ورغلانے کی فوٹیج جو ہے وہ سٹی 41 کو موصول ہو گئی ہے۔ ملزمان کو گاڑی میں فرار ہوتے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ متاثرہ نوجوان نے قانونی کارروائی کے لیے درخواست تھانہ گلبرگ کالونی میں جمع کروا دی ہے۔
चिन्योट के तालीमी इदारों में कोरोना के बढ़ते वार। महकमे तालीम और सेहत इंतजामिया ने एक दिन में 530 तलबा और तालिबात समेत असातिज़ा के कोरोना सैंपलिंग करते हुए रिपोर्ट NCOC को भिजवा दी है। डिप्टी DEO सेकेंडरी अब्दुल जलील कहते हैं कि कोरोना वायरस की तशखीस और वायरस से बचाव के लिए इकदाम जारी हैं। बात करेंगे अब्दुल कदीर से। अब्दुल कदीर, बताइएगा। बिल्कुल, कोरोना वायरस की तीसरी लहर के बढ़ते वार जारी हैं और इस वार से देखा जाए चिन्योट में, तो चिन्योट में महकमा सेहत की जानिब से जहां सैंपलिंग का अमल जारी है, तो वहीं तालीमी इदारों में भी महकमा तालीम इंतजामिया और महकमा सेहत की जानिब से सैंपलिंग की जा रही है। आज जो है वो 530 सैंपल जो है वो लेबॉरेटरी टेस्ट के लिए कोरोना के भेजे गए हैं। तो कितने पॉजिटिव आए हैं, इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी DEO सेकेंडरी अब्दुल जलील साहब। सर बताइएगा कि तालीमी इदारे में कितने आज की तारीख में पॉजिटिव आए हैं और कितने सैंपल भेजे गए हैं, क्या कहते हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। आज हमने जो सैंपल लिए हैं महकमा हेल्थ वालों ने मिलके साथ अमल को हमने तेज़ किया है, जिसमें 530 के करीब सैंपल जो है हमने मज़ीद टेस्ट के लिए भेजे हैं और पिछले 24 घंटे में जो टेस्ट भेजे थे उनमें से काफ़ी पेंडिंग भी हैं। आज 2 टेस्ट जो है पॉजिटिव आए हैं। एक चक 13 गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल में वहाँ टीचर का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया। इसी तरह एक प्राइवेट स्कूल है हमारा दार अरकम, उसकी एक बच्ची का टेस्ट पॉजिटिव आया है, जहाँ पे हमने स्टाफ रूम और क्लास रूम उनका सील कर दिया है। तो अब हमारे CO हेल्थ साहब की तरफ से भी हदायत की गई है हेल्थ वालों को कि आप टेस्ट का अमल तेज़ करें। लिहाजा आज हमने 530 के करीब जो है वो टेस्ट किए हैं। जैसी रिपोर्ट आएगी तो उसका इंशाल्लाह उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। और मज़ीद हमने बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल कदीर, आपने हमें अपडेट किया। एक बार फिर बात कर लेते हैं फैसलाबाद से ही, जहां 4 तहसीलों के सरकारी स्कूल्स में मार्च की दाखिला मुहिम का 50% टारगेट भी पूरा नहीं हो सका। जहांगीर से हमारा राब्ता हुआ है, उनसे बात करेंगे। जहांगीर, बताइएगा। तालीम पंजाब की तरफ से तमाम ज़िला में टारगेट दिए गए थे दाखिला मुहिम के हवाले से, और फरवरी में शुरू होने वाली मुहिम जो है 2 माह उसको मुकम्मल हो चुके हैं। इस हवाले से माहाना जो टारगेट्स हैं उनका जायजा लेते हुए DO एलिमेंट्री की तरफ से जो रिपोर्ट मुरतब की गई है उसमें फैसलाबाद की 4 तहसीलों के टारगेट जो हैं वो 50% भी मुकम्मल नहीं हो सके, जिस पर DO एलिमेंट्री की तरफ से नोटिस जारी करते हुए तमाम जो डिप्टी DOs हैं और AEOs हैं उनको कहा गया है कि वो दाखिला मुहिम को मज़ीद फाल बनाएं, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को लेकर आएँ। मार्च में दाखिला टारगेट जो हदफ तय किया गया था वो 7,252 बच्चे फैसलाबाद के सरकारी स्कूल्स में दाखिल करना थे, लेकिन मजमूई तौर पर इस हवाले से 4,000 के करीब बच्चे दाखिल किए गए और 3,000 बच्चों को टारगेट से कम दाखिल करने पर महकमा ने बरहमी का इजहार किया, जिसमें फैसलाबाद सिटी, सदर, समुंदरी और जुमरा की तहसीलें शामिल हैं, जिनकी जो कारकर्दगी है वो पुअर रही है, जिस पर मुतलका जो डिप्टी DOs हैं, AEOs हैं, उनकी कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए DO एलिमेंट्री ने नोटिस जारी किया है और कहा है कि फौरी तौर पर तमाम स्कूल सरबराहान को एक्टिव किया जाए और स्कूल बंद होने के बावजूद कोशिश करें वालिदैन से राब्ते में और अब उनके बच्चों को एनरोलमेंट करवाने पर कायल करें, ताकि जो दाखिला हदफ है। बहुत शुक्रिया जहांगीर, आपने हमें अपडेट किया। फेस्को की जानिब से कोरोना वायरस को रोकने के लिए अहम इकदाम। फेस्को 5वें सर्कल ने कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस को मद्देनजर रखते हुए चीफ एग्जीक्यूटिव हेल्थ को वैक्सीन के लिए दरख्वास्त कर दी है। अवैस अली से बात करेंगे। अवैस, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को के 5वें सर्कल्स की जानिब से कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर को जो है वो लेटर लिख दिया गया है कि वैक्सीन जो है वो 5वें सर्कल्स में जो है वो फराहम की जाए ताकि कोरोना वायरस के फैलाव को रोका जा सके। इसी हवाले से फेस्को काम का यही कहना है कि तमाम तर सब डिवीज़न और इसके साथ साथ ऑपरेशन स्टाफ को जो है वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करने के हवाले से हदायत जारी की जा रही हैं ताकि कोरोना वायरस से बचा जा सके। बिलखुसूस ऑपरेशन स्टाफ को खुसूसी हदायत की गई हैं कि वो फील्ड में सार्फिन तक बिजली की बरातौतल फरामी बनाने के लिए जो है मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें और इसके साथ साथ SDOs, एक्सीएंस और तमाम ठीक है अवैस, आपने हमें अपडेट किया। अहमदपुर सियाल में डिप्टी कमिश्नर फयाज अहमद मोहल का अहमदपुर सियाल का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर रमीज जफर और असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट उस्मान सिकंदर भी उनके हमरा थे। मजीद बात कर लेते हैं अम्मार यासिर से। अम्मार, बताइएगा। डिप्टी कमिश्नर जंग आज जो है अहमदपुर सियाल के दौरे पर थे, तो उन्होंने अहमदपुर सियाल में जो है चुनाव कॉलेज और तहसील काउंसिल, इसके अलावा THQ अस्पताल और जो है दीगर अदारों जात का विज़िट किया, वहाँ पर इंतजामात का भी जायज़ा लिया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करें। सर, आप चुनाव कॉलेज भी गए हैं, जो टीचर से इंटरव्यू भी किया, उन्होंने भी जो है खुशखबरियाँ भी कई सुनाई हैं, वो भी ज़रा बताइएगा। और इसके अलावा से महकमा जंगलात के हवाले से उन्होंने यहाँ भी शजरकारी करवाई है, वो आपने जो है दरख्त भी लगाए हैं। इस हवाले से शरीफ को आप पैगाम देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मैंने आज 2 तहसीलें अपने शेड्यूल में रखी थी, अहमदपुर सियाल और शोरकोट, और मेरे 3-4 चीज़ें थी जिनको मैंने विज़िट करना था। सबसे पहले तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की स्पेशल इंस्ट्रक्शंस हैं
کہ صحت، تعلیم اور صفائی، سیوریج، اس پہ خاص طور پہ زور، اور اس کے ساتھ جو پلانٹیشن ہے، فارمنگ ہے، اس پہ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے اس کا کافی ایمفیسائز ہے۔ تو اس حوالے سے میں نے چناب کالج کو آج وزٹ کیا تو ماشاءاللہ وہاں پہ آلریڈی بڑا اچھا سٹینڈرڈ ہے ٹیچرز کا۔ میں نے تمام کا انٹرویو کیا اور مجھے جان کے خوشی ہوئی کہ وہاں اچھا ایچ آر ہے، لیکن وہاں پہ جو مسنگ فیسلٹیز ہیں ان کی پراپر ٹریننگ نہیں ہو رہی، جو لو پیڈ سیلری لوگ ہیں ان کے ایشوز ہیں۔ تو وہ انشاءاللہ تعالی میرا ایک ایم ہے کہ جو جیٹ ہے، جھنگ ایجوکیشنل ٹرسٹ ہے، اس کو جھنگ کا ہم نے ایچ لیول پہ اس کو لے کے جانا ہے۔ تو اس کے حوالے سے جو کمپنسیشن اور بینیفٹ سسٹم ہے وہ لے کے آئیں گے، ان کی جو ہیلتھ انشورنس ہے وہ کریں گے، جو اپنا ایچ آر ہے اس پر ہم کام کریں گے، جو آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ ہے اس کی جو پراپر ان کو ٹریننگ چاہیے، جو باقی ان کو ایجوکیشن میں اور چیزیں چاہیے، وہ انشاءاللہ تعالی تمام چیزیں دیں گے تاکہ وہ اچھا ان پٹ دیں جس کے بدلے میں اچھا آؤٹ پٹ نکلے۔ ایویلیویشن سسٹم جو ہے وہ میں کالجوں میں لا رہا ہوں کہ جو اچھے ٹیچرز ہیں ان کو اپریشیٹ کیا جائے اور ان کو ریکگنائز کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ پی ایم صاحب اور سی ایم صاحب کا جو پلانٹیشنز پہ بڑا فوکس ہے، تو اس حوالے سے دونوں تحصیلوں میں آج پلانٹیشن میسو سکیل پہ ہوئی ہے۔ ہمارے ساتھ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ فیصل آباد میں مین سرگودا روڈ اسٹریٹ لائٹ سے محروم ہے، لائنیں نہ ہونے سے حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ مزید بات کریں گے علی رضا سے۔ علی رضا بتائیے گا کیا وجوہات ہیں، یہاں لائٹیں کیوں نہیں لگائی گئیں؟ جی بالکل، مین سرگودا روڈ پر جو ہے وہ لائٹ سے وہ مرحوم ہے جو ہے۔ اس کے علاوہ میں بات کروں جامعہ چشتیہ چونک کی حدود تک جو ہے وہ صرف جو ہے وہ لائٹ لگائی گئی، اس کے بعد جو ہے وہ موٹر وے کی طرف اطراف کو جانے والا راستہ جو ہے وہاں پہ پول تو جو ہے وہ 4 سال سے لگا دیے گئے، لیکن اس کے بعد جو ہے ان کے اوپر جو ہے وہ لائٹس نہیں لگائی گئی۔ کچھ شہری میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنے اس حوالے سے۔ سر بتائیے گا کیا مسئلہ ہے اس روڈ کے اوپر جو ہے وہ لائٹس نہیں؟ جی سارے پول جڑے نے یہ تو لائٹاں دے کافی عرصے تو لگے نے، لیکن لائٹاں نہیں لگیاں ہے۔ لائٹاں نہ ہون دی وجہ تو چوری ڈکیٹی حادثات جڑے نے وہ اس روڈ دے اتنے معمول دے مطابق ہو رہے نے۔ اگر لائٹاں لگ جان تو شہر دی خوبصورتی بھی آ، چوری ڈکیٹی وارداتاں اور جڑے حادثات گڈیاں دے ہوندے نے انہاں تو بچیا جا سکدا وا۔ جی بالکل بچا جا سکتا ہے۔ اور بھی یہاں پہ شہری موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں آپ کیا کہیں گے، اس روڈ سے ڈیلی گزرتے ہیں، کیا کہیں گے، کتنی مشکلات ہوتی ہیں؟ بھائی بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہے، اسی وجہ سے نا میرا آپ نے خود 2 بار ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے، آگے ایک گڑھا بھی ہے اور آگے اسپیڈ بریکر بھی ہے۔ لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے حادثات بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں چاہیے کہ یہ لائٹیں لگوانی چاہیے، عوام کو نا آواز اٹھانی چاہیے۔ جی بالکل، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو لائٹس ہے وہ ہونی چاہیے۔ اس سے قبل جو ہے وہ لائٹس کا ایشو بنایا گیا تھا سٹی 41 کی جانب سے، جو جامعہ چشتیہ چونک پر لائٹس تو لگا دی گئی، لیکن اس کے بعد جو ہے مین سرگودا روڈ جو ہے اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ اسی طریقے سے محروم ہے۔ پول یہاں پہ لگائے گئے 4 سال قبل پہلے موٹر وے کو یہ مین روڈ نکلتا ہے، جس میں جی ٹی ایس چونک لاری اڈا سے جو بڑی بسیں ہیں وہ اسی روڈ سے گزر کر جو ہے وہ موٹر وے کی اطراف جو ہے وہ جاتی ہیں، لیکن لائٹس جو ہے وہ یہاں پہ نہ ہونے کے بعد جو ہے وہ ڈکیتی، رازداری اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے حادثات میں جو ہے وہ اضافہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے۔ کھڈے پڑے ہوتے ہیں، جو گاڑیاں ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہیں۔ اہل علاقہ اور یہاں پہ جو شہری ان کی طرف سے جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ سرگودا روڈ کی جو لائٹیں ہیں ان کو جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے تاکہ جو اضافہ۔ فی الوقت اتنا ہی۔